18वां बाब, मरहला 12, जिंदगी के सेट। जिंदगी के 7 सेट। आप रोड मैप के मंदरजा बाला मराहिल को मुकम्मल करके अपने हदफ या मंजिल तक पहुंचने के काबिल हो जाएंगे। लेकिन क्या होगा जब आप सब पर सबकत ले गए और महसूस किया कि आपने कुछ पीछे छोड़ दिया है, या जो आप सबसे ऊपर तलाश कर रहे थे वो नीचे रह गया है। बाज़ औक़ात ऐसा हो जाता है, और जब ऐसा होता है तो आप अंदर से टूट जाते हैं। ये वो मकाम है जहां आपको आखिरी हिस्से पर काम करने की जरूरत है, यानी जिंदगी के सेट। मैंने रॉबिन शर्मा की याददाश्तों में जिंदगी के सेट देखे और इन्हें काफी दिलचस्प और मददगार पाया। बाद में मैंने इसमें कुछ और सेट शामिल किए और इसे जिंदगी के 7 सेट में तब्दील कर दिया। जब आप अपना रोड मैप बनाते हैं और इसे जिंदगी के इन 7 सेट के साथ सीध में लाते हैं, तो आप अपने हदफ या मंजिल पर पहुंचने के बाद ज्यादा मुतमईन और मुकम्मल हो सकते हैं। नंबर 1, मजहब सेट। मजहबी सेटिंग में मुख्तलिफ जाविये होते हैं। मुसलमानों के पास अपनी जिंदगी के मकसद को तलाश करने और ईसाइयों या हिंदुओं के मुकाबले में अपना रोड मैप तैयार करने के लिए मुख्तलिफ हदूद, अवामिल, जाविये और असूल होंगे। अपने अहदाफ को तय करने और हासिल करने के लिए सफर पर निकलते वक्त अपने मजहब या जिस अकीदे पर आप यकीन रखते हैं इस पे गौर करना जरूरी है। इसके अलावा अगर आप किसी खास मजहब को नहीं मानते तो आपको इन अवामिल की वजाहत करने की जरूरत है जो आपके अहदाफ को मुतासिर करते हैं। मालूम करें कि आपका मजहब किस चीज पर काम करेगा और रोड मैप बनाते वक्त ये बात जहन में रखें। नंबर 2, माइंड सेट। दूसरा अंसर माइंड सेट है। कामयाब और नाकाम लोगों के माइंड सेट हमेशा एक दूसरे से जुदा होते हैं। जो लोग अपने अहदाफ को हासिल करते हैं वो उन लोगों के मुकाबले में मुख्तलिफ तरीके से सोचते हैं जो काम में टाल मटोल करते रहते हैं और सिर्फ हवाई काले बनाते हैं। इनका माइंडसेट बिल्कुल मुख्तलिफ होता है। कामयाब होने के लिए आपको कामयाब माइंडसेट बनाने की जरूरत है और सोचना चाहिए कि इसे कैसे तैयार किया जाए। दिमाग इस डेटा पर काम करता है जो हम इसे फराहम करते हैं। अगर आप मनफी मवाद को सुनते और देखते हैं तो आपका दिमाग मनफी तौर पर काम करना शुरू कर देगा। अगर आप इसकी मुस्बत मवाद के साथ परवरिश करेंगे तो ये एक बड़े दरख्त की तरह फले फूलेगा जिसकी मुतअद्दिद शाखें होंगी जिनमें से हर एक में फल होगा। अपने दिमाग की हिफाजत और इसकी परवरिश के लिए आप जो इकदामात करते हैं वो आपके रोड मैप के सफर में अहम किरदार अदा करेंगे। नंबर 3, दिल सेट। दिल सेट से मुराद हमारे किए गए अच्छे और मेहरबानी के आमाल हैं। इस तरह के आमाल हमें जाती तकमील के एहसास से लुत्फ अंदोज होने में मदद देते हैं जिनसे हमें ज़हनी सुकून मिलता है। फितरी तौर पर जब आप दिल में सुकून और खुशी महसूस करते हैं
تو آپ کو اپنے اہداف کو حاصل کرنا آسان لگتا ہے۔ تو آپ کو اپنے آپ سے پوچھنے کی ضرورت ہے کہ وہ کیا چیز ہے جس سے آپ کا دل خوشی سے سرشار ہو جاتا ہے، اور آپ اس احساس سے لطف اندوز ہونے کے لیے کیا کر رہے ہیں۔ نمبر 4، صحت سیٹ۔ آپ اپنی صحت سیٹ کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ اپنے اہداف کو حاصل کرنے کے لیے آپ کو جسمانی، ذہنی اور جذباتی طور پر صحت مند ہونے کی ضرورت ہے۔ لہذا اپنی صحت اور اس کے مختلف پہلوؤں پر توجہ دینا ضروری ہے۔ اگر آپ کی صحت اچھی نہیں ہے تو باقی تمام چیزیں ناکام ہو جائیں گی۔ بعض اوقات توانائی وقت سے زیادہ اہم ہوتی ہے۔ اگر آپ کے پاس وقت ہے لیکن آپ کے پاس توانائی نہیں ہے، جیسے وہ لوگ جو اپنی ریٹائرمنٹ کی عمر کو پہنچ چکے ہیں، ان کے پاس وقت اور پیسہ کی فراوانی ہے لیکن ان کے پاس توانائی نہیں ہے، تو وہ کچھ بھی کرنے سے قاصر رہتے ہیں۔ اس لیے آپ کو توانائی کی ضرورت ہے۔ آپ کی صحت کیسی ہے؟ آپ اپنی صحت کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ آپ کیا کھا رہے ہیں؟ اکثر اوقات آپ نے دیکھا ہوگا جس دن آپ جنک فوڈ کھاتے ہیں تو اس کے اگلے روز آپ کی پیداواری صلاحیت کم ہو جاتی ہے۔ آپ کو اپنے اہداف کو حاصل کرنے کے لیے صحیح صحت کے سیٹ کی تعمیر کے لیے کام کرنا ہوگا۔ نمبر 5، ماحول سیٹ۔ ہم نے ماحول کے بارے میں پہلے بھی تفصیل سے بات کی ہے، لہذا باب 12 میں اس حصے کو ضرور سنیں۔ نمبر 6، خاندان سیٹ۔ اب اگلا خاندان سیٹ ہے۔ آپ اپنے خاندان کو کتنا وقت دے رہے ہیں؟ اللہ نے انسان کو ایسا بنایا ہے کہ وہ آپس میں رابطے میں رہیں۔ یہ تمام تعلقات ایک آدمی کو تحریک دینے کے لیے بنائے گئے ہیں، اور یہ آپ کی ترقی اور بقا میں آپ کی مدد کرتے ہیں۔ اپنے خاندان کے ساتھ اپنی مساوات اور جذباتی تعلق کو سمجھیں، اور اس بات کو مد نظر رکھیں کہ وہ آپ پر کتنا اثر انداز ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ اپنے اہداف کو حاصل کرنے کے لیے آپ کو ترغیب دینے میں ان کے کردار پر توجہ دیں۔ کیا وہ معاون ہیں؟ کیا آپ اپنے خاندان کی وجہ سے کچھ اچھا کرنے کی طرف زیادہ مائل رہتے ہیں؟ اپنے مقاصد کے حصول کے لیے درکار سازگار ماحول کی تشکیل اور خود کو بہتر کرنے کی ترغیب پانے کے لیے یہ جوابات آپ کی مدد کریں گے۔ نمبر 7، مہارت سیٹ۔ مہارت سیٹ میں آپ کو اپنے روڈ میپ کے لیے مختلف قسم کی مہارتوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ مہارت کی 2 بڑی اقسام ہیں، سافٹ اور ہارڈ سکلز۔ سافٹ سکلز کمیونیکیشن، برتاؤ اور رویوں جیسی مہارتوں پر محیط ہیں۔ ہارڈ سکلز آپ کی کام کی مہارتیں ہیں جو تکنیکی علم اور سمجھ کا تقاضا کرتی ہیں۔ اپنے اہداف کو پورا کرنے کے لیے سافٹ اور ہارڈ سکلز کا امتزاج درکار ہے۔ یہ زندگی کے 7 سیٹ ہیں۔ آپ ان کے بغیر اپنے اہداف اور منازل تک پہنچ سکتے ہیں، لیکن اگر آپ زندگی کے ان 7 سیٹ کے اطراف
अपना रोड मैप बनाते हैं तो जब आप अपने मतलूबा हदफ या मंजिल तक पहुंच जाएंगे तो आप ज्यादा मुतमईन और मुकम्मल महसूस करेंगे।